वेलकम टू बोलते हाथ। आज का दिन 18 मार्च 2026 बरोज़ बुध कैसा रहेगा? तो सबसे पहले एरीज बुर्जे हमल। आज खुशगवार सियारों की पोजीशंस गालिब रहेंगी, इसलिए आज अपने अहम कामों पर खुसूसी तवज्जो दें। किसी मकसद के हसूल के लिए आपकी कोशिशें कामयाब हो सकती हैं। तुलबा अपनी पढ़ाई में ज़्यादा दिलचस्पी लेंगे और इनके मस्बत नताइज बरामद होंगे। आज आप दिन भर अपने कामों को हदायत देने में कामयाब रहेंगे। ज़ाती मामलात में अपने फ़ैसलों को तरजीह दें। दूसरों की राय से मुतासिर होना नुकसान का बाइस बन सकता है, इसलिए मोहतात रहें। ख़ानदान के तजर्बाकार और बुज़ुर्ग अफराद की इज़्ज़त को बरकरार रखना ज़रूरी है। अंदरूनी काम का माहौल बेहतर रहेगा। आपका अच्छा इंतज़ाम और मुलाजमीन के साथ हम आहंगी आपके काम को तेज़ करेगी। रियल एस्टेट से मुतल्लिक काम में अच्छा मुनाफा हो सकता है। दफ्तरी माहौल भी मुनज़्ज़म रहेगा। मियाँ बीवी के दरमियान अच्छी हम आहंगी रहेगी। रोमानवी ताल्लुकात में अपने जज्बात को मतवाज़िन रखना ज़रूरी है। अगर आपको हाई ब्लड प्रेशर या ज़ियाबतीस जैसे मसाइल हैं तो बाकायदा चेकअप करवाएं, गफलत करने से बचें। आज का खुशकिस्मत रंग ज़ाफ़रान, जबकि लकी नंबर 4 है। अब हम बात करते हैं कि एरीज़ के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। अगर आप सिंगल हैं तो अपने प्यार के रिश्तों के बारे में मोहतात रहें। माजी की गलतियों से सीखें और नए कनेक्शन बनाने से पहले गहराई से सोचें। आज का दिन कुछ परेशानी का दिन हो सकता है, लेकिन ये आपके ताल्लुकात को बेहतर और मजबूत करने का मौका भी है। टॉरस बुर्ज सौर। ख़ानदानी और ज़ाती मामलात के दरमियान अच्छा तवाज़ुन बरकरार रहेगा। आपका समाजी हल्का बढ़ेगा और आप बाअसर लोगों से जुड़ेंगे। आज आप जज्बाती तौर पर मजबूत महसूस करेंगे। जायदाद से मुतल्लिक कोई पुराना मसला हल हो सकता है। ज़ाती मामलात के साथ समाजी ज़िम्मेदारियों पर भी तवज्जो देना ज़रूरी है। किसी के जाल में पड़ना नुकसान का बाइस बन सकता है। माली लेन देन में इंतहाई एहतियात बरतें। सफ़र के दौरान आपको कुछ मुश्किलात का सामना करना पड़ सकता है। इस वक्त कारी मामलात से मुतल्लिक कोई बड़ा फ़ैसला करने से गुरेज करें। काम में उतार चढ़ाव आएगा, इसलिए सब्र और तहम्मुल ज़रूरी है। मनफी सोच रखने वाले लोगों से दूरी रखें। अपने काम की जगह पर बाहर की मुदाखलत से गुरेज करें। आज आपकी शरीक हयात की कोशिशों और अफ़ाम तफ़हीम से घर में खुशगवार माहौल पैदा होगा। मोहब्बत के मामलात में मोहतात रहें, क्योंकि ये बदनामी का बाइस बन सकता है। आज खाने की ख़राब आदत पेट की ख़राबी का सबब बन सकती हैं। एक मुनज़्ज़म रोज़मर्रा के मामूलात को बरकरार रखना ज़रूरी है। आज का खुशकिस्मत रंग नीला, जबकि लकी नंबर 4 है। अब हम बात करते हैं कि टॉरियंस के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज अपने साथी के लिए मोहब्बत और एहतराम को बरकरार रखें और छोटी छोटी चीज़ों पर तवज्जो दें। आज आपके लिए मोहब्बत सीखने और बढ़ने का वक्त है। मस्बतियत को बरकरार रखें और अपने जज्बात का मुनासिब इजहार करने की कोशिश करें। रिश्तों में सब्र और समझबूझ दोनों ज़रूरी हैं। आज का दिन मुश्किल हो सकता है, लेकिन इसे मोहब्बत बढ़ाने का सबक समझें। अपने साथी के साथ हमदर्दी के साथ सलूक करें। जमनाई बुर्ज जोज़ा। आज समाजी और माशरती सरगर्मियों में हिस्सा डालें। इससे आपके राब्ते बढ़ेंगे और आपकी साख मजबूत होगी। इसके अलावा अपने मकासद पर तवज्जो मरकूज़ रखें। आप कामयाबी ज़रूर हासिल करेंगे। माली मामलात में दिन फ़ायदेमंद साबित हो सकता है। अगर आपके पास जायदाद से मुतल्लिक कोई काम जारी है तो इंतहाई एहतियात बरतें। बेहतर होगा कि इसे आज ही मुलतवी कर दिया जाए। दूसरों के मामलात में मुदाखलत करने से गुरेज करें, वरना इससे ताल्लुकात में दूरी पैदा हो सकती है। कारोबार में कसाद बाज़ारी का सामना हो सकता है। आज कोई ख़तरा मोल लेना मुनासिब नहीं, नुकसान का इम्कान है। तरतीब को बरकरार रखने से भी कुछ चैलेंजेस होंगे। सरकारी मुलाजमतों में शामिल अफराद को अपने मतलूबा जगह पर तबादले की खुशखबरी मिल सकती है। मियाँ बीवी के दरमियान किसी छोटी सी बात पर गलत फहमी हो सकती है, लेकिन बाहमी ताउन से इसका अजाला हो जाएगा, जिससे रिश्ते मज़ीद करीब होंगे। मौसमी हालात एलर्जी, खांसी और ज़ुकाम का सबब बन सकते हैं। देसी इलाज से फ़ायदा होगा। आज का खुशकिस्मत रंग सफ़ेद, जबकि लकी नंबर 9 है। अब हम बात करते हैं कि जेमिनीज़ के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा।
آج کا دن محبت کے لیے بہت اچھا دن ہے اور ہر لمحے کو بھرپور طریقے سے جینے کی کوشش کریں۔ یہ دن محبت میں خوشی اور اطمینان لائے گا۔ یہ آپ کی محبت کو پروان چڑھانے اور بڑھانے کا ایک بہترین موقع ہے۔ اپنے دل کی بات سنیں اور اپنے رشتوں میں مثبتیت پھیلائیں۔ آج کا دن آپ کی محبت کی زندگی کے لیے ایک شاندار دن ہوگا۔ کینسر، برج سرطان۔ آج اپنے آپ کو مثبت اور تجربہ کار لوگوں سے گھیرنے سے مثبت خیالات آئیں گے اور آپ کا حوصلہ بڑھے گا۔ مختصر سفر فائدہ مند ثابت ہو سکتا ہے۔ گھر کی تزئین و آرائش یا دوبارہ تشکیل دینے کی منصوبہ بندی کرتے وقت واضح اصولوں کو ذہن میں رکھنا فائدہ مند ہوگا۔ آج آپ کی لاپرواہی کسی قریبی رشتہ دار کے ساتھ آپ کے تعلقات کو کشیدہ کر سکتی ہے، اس لیے آج آپ کو بہت ہوشیار رہنے کی ضرورت ہے۔ خاندان کے سینئر افراد کے مشوروں کو نظر انداز نہ کریں۔ کسی بھی مشکل صورتحال میں اپنے حوصلے کو برقرار رکھیں۔ اگر آپ کے پاس کاروباری قرض ہے تو آپ اسے آج ہی بند کرنے یا طے کرنے کا منصوبہ بنا سکتے ہیں۔ کوئی خطرہ مول لینے سے گریز کریں اور اپنے موجودہ کام پر توجہ دیں۔ عدم ادائیگی آپ کو پیسے کی کمی چھوڑ سکتی ہے۔ سرکاری ملازمت میں رہنے والوں کو اہم اختیارات مل سکتے ہیں۔ گھر کا ماحول پرسکون اور خوشگوار رہے گا۔ اپنے پیار کے رشتے کو شادی کے اگلے درجے تک لے جانے کے بارے میں خاندان کے ساتھ بات چیت کرنے کے لیے موزوں وقت ہے۔ کھانے کی عادات میں غفلت آپ کے ہاضمے کو نقصان پہنچا سکتی ہے، اس لیے اپنی صحت کا خاص خیال رکھیں۔ آج کا خوش قسمت رنگ پیلا جبکہ لکی نمبر 6 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ کینسیرینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آج آپ کی نرم مزاجی اور نرم رویہ بہت اہم ہوگا۔ مثبتیت کو برقرار رکھیں اور ایک دوسرے کا احترام کرنا یاد رکھیں۔ اگر آپ اپنے رشتے کی گہرائی میں جانے کے لیے کچھ وقت نکالتے ہیں تو آپ کو کسی مسئلے کا حل مل سکتا ہے۔ اس وقت کو اپنے تعلقات کو مضبوط بنانے کے لیے ایک موقع کے طور پر استعمال کریں۔ لیو، برج اسد۔ اگر آپ گھر سے متعلق کسی پروجیکٹ کے ساتھ آگے بڑھنے کا ارادہ رکھتے ہیں تو آگے بڑھنے کے لیے یہ وقت اچھا ہے۔ آج آپ کے بزرگوں کی مہربانی سے طویل عرصے سے التوا کا شکار منصوبہ مکمل ہو سکتا ہے۔ سسرال والوں سے بھی تعلقات بہتر ہوں گے۔ جذبات کے زیر اثر کیا گیا فیصلہ غلط ہو سکتا ہے۔ عملی نقطہ نظر کو برقرار رکھنا بہتر ہے۔ اپنے فوائد اور نقصانات پر غور کرنے کے بعد ہی کارروائی کریں۔ خواتین کو آج گھر میں ہم آہنگی برقرار رکھنے میں کچھ دشواری کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ آج آپ کو اپنے کاروباری اہداف حاصل کرنے کے لیے مزید محنت کرنے کی ضرورت ہوگی۔ اپنی لمبی دوری کے رابطوں کو مضبوط کریں۔ سرکاری دفاتر یا متعلقہ کاموں میں ماحول کچھ افراتفری کا شکار ہو سکتا ہے، یہاں تک کہ آپ کو ایک ضروری کام کرنے پر مجبور کیا جا سکتا ہے۔ ازدواجی تعلقات خوشگوار اور پرامن رہیں گے۔ رومانوی تعلقات میں جذباتی دوری پیدا ہو سکتی ہے، لہٰذا نرم رویہ رکھیں۔ آج آپ کی صحت ٹھیک رہے گی لیکن مثبت رہنا ضروری ہے۔ گیس اور بدہضمی بڑھانے والی غذاؤں سے پرہیز کریں۔ آج کا خوش قسمت رنگ کریم جبکہ لکی نمبر 9 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ لیوز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آج ایک نئی محبت کی کہانی شروع ہو سکتی ہے، خاص طور پر اگر آپ اپنے دل کی بات سنیں۔ اپنی خواہشات اور احساسات کا کھل کر اظہار کریں کیونکہ آج کا دن محبت کے لیے بہت موزوں ہے۔ محبت میں ایمانداری اور کھلے پن کی اہمیت کو سمجھیں اور اپنے رشتے کو مضبوط کریں۔ بغیر کسی ہچکچاہٹ کے اپنے دل کی بات کریں۔ ورگو، برج سملہ۔ آج آپ کے روزمرہ کے معمولات منظم رہیں گے اور کام وقت پر مکمل ہوں گے۔ اگر کوئی مسئلہ درپیش ہو تو کسی دوست یا رشتہ دار کا مشورہ فائدہ مند ثابت ہوگا۔ نوجوانوں اور طلباء کا متوازن رویہ انہیں ہر حال میں توازن برقرار رکھنے میں مدد دے گا۔ عدالتی معاملات یا قانونی معاملات میں لاپرواہی سے گریز کریں کیونکہ یہ تاخیر کا سبب بن سکتے ہیں۔ تناؤ اور نیند کی کمی تھکاوٹ کو بڑھا سکتے ہیں۔ اگر کوئی مسئلہ درپیش ہو تو خاندان کے بزرگ افراد سے مشورہ لینا دانش مندی ہوگی۔ کام کی جگہ میں منافع سے زیادہ محنت کی ضرورت ہوگی لیکن اس کا نتیجہ مستقبل میں ضرور ملے گا۔ اپنے رابطوں کو مضبوط کریں، اچھا آرڈرز ملنے کا امکان ہے۔ قانونی دستاویزات کو محفوظ رکھیں۔ میاں بیوی کے درمیان قربت بڑھے گی۔ پکنک، فلم یا دوستوں کے ساتھ باہر جانے کا منصوبہ بنایا جا سکتا ہے۔ کھانسی، نزلہ یا الرجی آپ کو پریشان کر سکتی ہے۔ دیسی علاج اور احتیاط دونوں ضروری ہیں۔ آج کا خوش قسمت رنگ آسمانی نیلا جبکہ لکی نمبر 2 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ ورگوز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔
आज का दिन कुछ रुकावटें पेश कर सकता है, लेकिन ताउन और अफ़ाम तफ़हीम के साथ आप इन पर काबू पा सकते हैं। याद रखें, हर चैलेंज में एक सबक है। तनाज़ात से परेशान ना हो, इसकी बजाय इसे अपने ताल्लुकात को बेहतर बनाने का मौका समझें। अपनी मोहब्बत की तजदीद करें और एक दूसरे के लिए अपने हकीकी जज्बात का इश्तराक ज़रूर करें। लिब्रा, बुर्ज मीज़ान। आज आप किसी ख़ास ज़िम्मेदारी को बखूबी निभाएंगे। आज आपकी कारकर्दगी से मुतवक्का फ़वाइद हासिल होंगे। जायदाद की खरीद फ़रोख्त से मुतल्लिक मंसूबों के साथ आगे बढ़ने के लिए मौजू वक्त है। कोई भी मालियाती फ़ैसला बहुत एहतियात से करें। आज आप अपनी वालदा की सेहत के बारे में फ़िक्रमंद हो सकते हैं। आज कारोबार में किसी भी बड़ी सरमायाकारी से अभी गुरेज करें, कानूनी पेचीदगियों का इम्कान है। अपने मुखालफिन की सरगर्मियों पर नज़र रखने से आपको परेशानी से बचने में मदद मिलेगी। और जो लोग सरकारी मुलाजमतों में हैं, इन्हें आज अपने काम के भारी बोझ से कुछ राहत मिल सकती है। ख़ानदानी तकरीब का मंसूबा बनाया जा सकता है। किसी पुराने दोस्त से अचानक मुलाकात खुशगवार यादें दिलाएगी। सर दर्द और दर्दशकी का मुमकिन है। खाने की बेकायदा आदत की वजह से तेज़ाबियत हो सकती है, लिहाजा इस पर तवज्जो दें। आज का खुशकिस्मत रंग आसमानी नीला, जबकि लिखी नंबर 3 है। अब हम बात करते हैं कि लिब्राज के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज की मोहब्बत की ज़िंदगी आपको और आपके साथी को और भी करीब लाते हुए आपको एक शानदार तजर्बा दिलाएगी। ये खुले जहन के साथ अपने ताल्लुकात को मजबूत करने का वक्त है। अपने और अपने साथी के लिए कुछ वक्त निकाल लें, ये समझने के लिए कि आपके रिश्ते में क्या हो रहा है। स्कॉर्पियो, बुर्ज अकरब। आज दूसरों को गौर से सुनें और इनकी राय को तरजीह दें। किसी की रहनुमाई दरीना परेशानियों और तनाव को कम करेगी। अपने भाइयों के साथ खुशगवार ताल्लुकात बरकरार रखने से घरेलू माहौल में बेहतरी आएगी। ताख़ीर से अदायगी आपको परेशान कर सकती है। मनफी हालात में अपने गुस्से और जज्बे पर काबू रखें। इसके अलावा गैर ज़रूरी अखराजात को महदूद करें। परेशानी काम में गफलत का बाइस बन सकती है। आज वक्त के मुताबिक अपने कारोबार में तब्दीलियाँ करना ज़रूरी है। मुआहदा करने में नुकसान का इम्कान है। आला अफसरान के साथ अपने ताल्लुकात को कशीदा करने से गुरेज करें। काम पर एक छोटी सी गलती किसी प्रोजेक्ट को रोक सकती है। इज़दवाजी ज़िंदगी खुशगवार गुजरेगी। शादी के अहल अफराद को एक अच्छा मैच मिल सकता है। आज एक मजहबी तकरीब भी मुमकिन है। एलर्जी बरकरार रह सकती है। अपने आप को बदलते मौसम से बचाना ज़रूरी है। आज का खुशकिस्मत रंग सब्ज़, जबकि लकी नंबर 6 है। अब हम बात करते हैं कि स्कॉर्पियंस के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज अपने रिश्ते को बचाने की कोशिश करते रहें, क्योंकि सिर्फ समझ और हसासियत ही मोहब्बत को गहरा कर सकती हैं। याद रखें, थोड़ा सब्र और समझ-बूझ के साथ आप इस मुश्किल दौर पर काबू पा सकते हैं। ज़िंदगी के इस मुश्किल वक्त में सब्र ज़रूरी है और मुश्किलात का सामना बाहमी ताउन से ही मुमकिन है। मोहब्बत के दायरे में बर्दाश्त और हसासियत आपकी सबसे बड़ी ताकत होंगे। सेजिटेरियस, बुर्ज कोस। आज वक्त का सही इस्तेमाल आपको एक मुनज़्ज़म रूटीन को बरकरार रखने में मदद देगा। कुछ लोग हसद की वजह से आपके रास्ते में रुकावट डालने की कोशिश करेंगे, लेकिन वो कामयाब नहीं होंगे। आज आपके माली मंसूबों को मजबूत बनाने की कोशिशें कामयाब होंगी। हर काम में अपनी सलाहियतों पर एतमाद रखना ज़रूरी है। दूसरों से मुतासिर होने से नुकसान हो सकता है। इस वक्त कोई भी लेन देन या सरमायाकारी नुकसानदेह हो सकती है, इसलिए सब्र और तंजीम के साथ दिन गुजारें। कारोबारी तफसीलात अजनबियों या बाहर के लोगों के साथ शेयर ना करें। शराकत दारी नफ़ा बख्श होने का इम्कान है। मार्केटिंग के काम को अभी के लिए रोक देना दानिशमंदी होगी। आज आप मुस्तकबिल के मंसूबों पर काम शुरू कर सकते हैं। ख़ानदान में अमन रहेगा। आज आपके प्यार के रिश्ते में आपके साथी का एतमाद बरकरार रहेगा। किसी भी मनफी सूरत हाल में तनाव और परेशानी से बचें और मुतहरिक रहें और मस्बत लोगों के साथ वक्त गुजारें। आज का खुशकिस्मत रंग गुलाबी, जबकि लकी नंबर 4 है। अब हम बात करते हैं कि सेजिटेरियंस के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज आपके रुमानवी ताल्लुकात में बातचीत और समझ-बूझ बढ़ेगी। आपके ताल्लुकात में मिठास और गहराई आएगी। अपने जज्बात का इजहार करें और इस खुशगवार लम्हे से लुत्फ़ अंदोज़ हों। मजमूई तौर पर आज आपकी मोहब्बत की ज़िंदगी के लिए दिन बहुत ही हौसला अफ़ज़ा दिन होगा। कैप्रिकॉर्न,
برج جدی۔ آج کا دن بیشتر حصہ مذہبی یا روحانی کاموں میں مصروف گزر سکتا ہے۔ آج آپ کو کسی کام میں بہترین شراکت کے لیے اعزازات بھی مل سکتے ہیں۔ طلباء کو مقابلے کی تیاری میں اپنے اساتذہ سے بھرپور تعاون حاصل ہوگا۔ کسی چیز کو حاصل کرنے کے لیے ضد یا انا اچھی نہیں ہے، صبر کریں۔ اجنبیوں سے خیالات کا تبادلہ نقصان دہ ہو سکتا ہے۔ اپنی شخصیت میں پختگی پیدا کرنا بہت ہی ضروری ہے۔ آج تمام کاروباری سرگرمیوں کی نگرانی کریں اور اپنے فیصلوں کو ترجیح دیں۔ دوسروں کی رائے سے متاثر ہونا نقصان کا سبب بن سکتا ہے۔ اس وقت کسی بھی قسم کا خطرہ مول لینا آپ کو پریشانی میں ڈال سکتا ہے۔ میاں بیوی کے درمیان ہم آہنگی کا رشتہ قائم رہے گا۔ غیر ازدواجی تعلقات سے پرہیز کریں کیونکہ یہ آپ کی خاندانی زندگی پر منفی اثر ڈال سکتے ہیں۔ الرجی، کھانسی اور زکام ہو سکتا ہے۔ اپنی صحت کو نظر انداز کرنے سے گریز کریں۔ آج کا خوش قسمت رنگ بادامی جبکہ لکی نمبر 7 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ کیپریکونینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آج کا دن آپ کے لیے محبت کے لحاظ سے بہت اچھا رہے گا۔ یہ آپ کے تعلقات میں کسی غلط فہمی کو دور کرنے کے لیے بھی وقت اچھا ہے۔ بات چیت اور فہم و تفہیم کے ذریعے آپ اپنے ساتھی کے ساتھ ایک مضبوط رشتہ بنا سکتے ہیں۔ ایک ساتھ وقت گزارنا آپ کے تعلقات کو گہرا کر سکتا ہے۔ ایکویریس، برج دل۔ آج آپ کو ذاتی مسائل کے حل میں کسی خیر خواہ سے رہنمائی ملے گی اور آپ کے مسائل کافی حد تک حل ہو سکتے ہیں۔ آج آپ کے ادھار کی رقم واپس ملنے کا بھی امکان ہے۔ آج آپ سماجی خدمت یا سرگرمیوں میں حصہ ڈالیں گے جن سے لوگوں کو فائدہ ہو۔ لاپرواہی کسی چیز کے نقصان کا باعث بن سکتی ہے۔ آج آپ کا زیادہ اعتماد اور ضد دوسروں کے ساتھ تعلقات کو خراب کر سکتی ہے۔ طلباء کے لیے پڑھائی میں لاپرواہی کرنا اچھی بات نہیں۔ کاروباری معاملات میں لاپرواہی نہ برتیں۔ اگر آپ کسی کے ساتھ شراکت داری کا منصوبہ بنا رہے ہیں تو اس کے بارے میں سنجیدگی سے سوچیں۔ اپنے ساتھیوں کے ساتھ اچھے تعلقات برقرار رکھنے سے ان کا تعاون یقینی رہے گا۔ دفتر میں سیاسی صورتحال پیدا ہو سکتی ہے۔ اپنے خاندان کے ساتھ لمبی ڈرائیو یا رات کے کھانے کے لیے وقت نکال لیں۔ آج آپ کو اپنے پیارے ساتھی سے ملنے کا موقع ملے گا۔ موسم کو نظر انداز کرنا انفیکشن یا الرجی کا باعث بن سکتا ہے۔ خواتین کو اپنی صحت کے بارے میں خاص خیال رکھنا چاہیے۔ آج کا خوش قسمت رنگ سرخ جبکہ لکی نمبر 1 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ ایکویرینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آج آپ کے ساتھی کے ساتھ کسی بھی قسم کی منفیت کو دور کرنے کے لیے مواصلات کلیدی ہوگی۔ محبت میں ایک ساتھ گزارے گئے چھوٹے لمحات کو یاد رکھنا، مشکلات پر قابو پانے اور اپنے تعلقات کو مضبوط بنانے کے لیے کام کریں۔ یہ کچھ احتیاط کے ساتھ رجوع کرنے کا وقت ہے، لیکن اگر آپ کھلے دل سے رہیں گے تو حالات بہتر ہو سکتے ہیں۔ پائسیز، برج حوت۔ آج آپ کو فون کال کے ذریعے ایک اہم پیغام موصول ہو سکتا ہے۔ ایک خاندانی مسئلہ جو کچھ عرصے سے التوا کا شکار ہے حل ہو جائے گا، جس سے آپ بغیر کسی تناؤ کے اپنے ذاتی معاملات پر توجہ مرکوز کر سکیں گے۔ کسی قریبی رشتہ دار سے قیمتی تحفہ ملنے کا بھی امکان ہے۔ کسی خاص کام کے لیے وقت کی کمی آپ کو بے چین محسوس کر سکتی ہے۔ زیادہ سوچنا یا دباؤ ڈالنا آپ کو اہم کاموں سے محروم کر سکتا ہے، اس لیے پرسکون رہیں اور حل تلاش کرنے کی کوشش کریں۔ کاروبار میں آج معمولی مندی کا سامنا ہو سکتا ہے، لیکن آمدنی کے ذرائع ضروریات کے مطابق رہیں گے۔ کام کی چھوٹی چھوٹی تفصیلات پر پوری توجہ دیں۔ کاروباری سفر کا بھی منصوبہ بنایا جا سکتا ہے۔ کام پر کوئی ساتھی پریشانی کا سبب بن سکتا ہے۔ میاں بیوی باہمی افہام و تفہیم سے گھر میں خوشگوار ماحول برقرار رکھیں گے۔ غلط فہمیاں رومانوی تعلقات میں دوری پیدا کر سکتی ہیں۔ کام کا بوجھ تناؤ اور تھکاوٹ کا سبب بن سکتا ہے۔ یوگا اور مراقبہ سے فائدہ اٹھائیں۔ آج کا خوش قسمت رنگ پیلا جبکہ لکی نمبر 9 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ پائسینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آج کا دن شادی شدہ لوگوں کے لیے خوشی اور امن کی علامت ہوگا۔ اپنے ساتھی کے ساتھ مستقبل کے منصوبے بنانے سے آپ کا رشتہ مضبوط ہوگا۔ مختصر یہ کہ یہ دن محبت کا ایک شاندار موقع لے کے آیا ہے۔ اپنے دل کی بات سنیں اور گہرائی سے محبت کا تجربہ کریں۔ بات چیت کرتے وقت اعتماد کے ساتھ اپنے جذبات کا اظہار کریں۔ کھل کر بات کریں، اس سے آپ کے تعلقات میں وضاحت آئے گی اور آپ کا ساتھی آپ کے جذبات کو درست طریقے سے سمجھے گا۔